Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. जाने गिरामी बहुत मुख्तसर से वक्त के अंदर दो जुमले अगर मैं साहब के पढ़ दूँ। ये अय्याम अज़ा के अय्याम है। जो भी मजलिस में आता है अगर पुरसा ना दे तो मजलिस नहीं हुई। आज मुझसे कहा तिफलान जनाब मुस्लिम के दो जुमले पढ़ दो। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ हजारों का मजमा है, लेकिन 18,000 नमाजी जनाब मुस्लिम के पीछे नमाज पढ़ रहे थे। जब शुरू की तो 18,000 नमाजी, जब खत्म की तो कोई नहीं था। कूफे वाले सब छोड़ के चले गए थे। जब जा रहे थे ना, उसी में दो छोटे बच्चे थे। एक का नाम था इब्राहिम, दूसरे का नाम था मोहम्मद। एक 11 बरस के थे, दूसरे 9 बरस के। शेख सदूकी अल-अमाली से रिवायत पेश कर रहा हूं। उसी मजमे में कहीं बाहर निकल गए। जब चले गए ना तो अब बाबा से खो गए। रात का वक्त था। जनाब मुस्लिम को लोग गिरफ्तार करने लगे। अगले दिन दो बच्चे जब कहीं ना जा सके तो छोटे भाई ने कहा, भाई हमारा कोई भी नहीं है, इस पूरे कूफे में, इतने बड़े शहर में हमारा कोई नहीं है। तो बड़े भाई ने कहा, नहीं भाई, जिसका कोई नहीं होता ना उसका खुदा है। कहा, फिर भाई हम कहां जाएं, कोई घर हमारे लिए नहीं है, हर घर का दरवाजा बंद है। कहा, यहां दरख्त पे चढ़ जाते हैं। दोनों दरख्त पे चढ़ गए, कुएं से सहारा लेके कुएं के सामने जो चबूतरा था वहां से चढ़े। अब एक मर्तबा दोनों, अगला दिन निकला ना तो हर तरफ कूफे में आवाजें सुनने लगे, मुस्लिम को मारो, मुस्लिम को गिरफ्तार करो। तो छोटे भाई ने बड़े भाई से पूछा, ये कौन से मुस्लिम को लोग मारने जा रहे हैं? बड़े भाई ने सोचा अगर मैंने भाई को बता दिया तो ये बहुत रोएगा। कहा, भैया ये हमारे बाबा मुस्लिम नहीं हैं, ये कोई और मुस्लिम है। एक मर्तबा दोनों के आंसू बहने लगे। तो छोटे भाई ने कहा, भैया लगता है कि आपको झूठ बोलना भी नहीं आता। इतने में एक खातून पानी भरने के लिए आई। जैसे कुएं से, आपने देखा ना जब पानी रुका हुआ होता है, वो जो डोल था जिसमें पानी रुका हुआ था उसमें दो अक्स नजर आ रहे थे। कभी आप जाए ना रुके हुए पानी में देखें तो 14वीं का चांद पूरा नजर आता है। उसने देखा 2 14वीं के चांद चमक रहे हैं। फौरन एक मर्तबा सर उठा के देखा, दरख्त पे 2 बच्चे थे। मोमिना खातून थी। फौरन पूछा, मेरे बच्चों शहजादों आप दोनों कौन हैं? बड़े भाई ने, तकैये का दौर था, फौरन कहा, हम कोई भी नहीं है। का घबराने की जरूरत नहीं है, मैं कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी, बता दीजिए आप दोनों कौन हैं? तो छोटे भाई ने कहा, हम मुस्लिम इब्न अकील के बेटे हैं। अब वो मानने वाली चीज फौरन कहा, आप दोनों मेरे साथ आ जाइए, मेरे घर चलिए। घर ले आई। बस मैंने तमाम कर दिया। घर लाई, खाना दिया, बच्चों को पानी दिया। कहा, ए शहजादो बस कोई आवाज ना कीजिएगा। ये नहीं बताया मेरा शौहर हारिस बहुत जालिम आदमी है, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद का आदमी है। कहा, बस दोनों यहाँ पे खामोश बैठे रहिएगा। रात हुई तो दोनों ने ख्वाब देखा कि जनाब अमीरुल मोमिनीन आए हैं। दोनों बच्चों से कहते, बच्चों मेरे पास आ जाओ, मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूं। दोनों की आंख खुली, समझ के हमारी आखिरी रात है। बस भाई जनाब मुस्लिम की शहादत हो चुकी, सब कुछ हो चुका। एक मर्तबा दोनों के दोनों जब रात में रोने लगे, हारिस को आवाज आई कोई बच्चे रो रहे हैं। उठा, का कौन है घर में? बीवी से पूछा। का कोई भी नहीं है। का नहीं कोई घर में मौजूद है। उठा आया। एक मर्तबा जब उसने चराग जला के देखा तो एक हुजरे में 2 बच्चे बैठे थे। पूछा, कौन है आप दोनों? उन्हें नहीं मालूम था, इसे नहीं बताना। एक मर्तबा कहा, हम मुस्लिम इब्न अकील के बेटे हैं। एक मर्तबा उसने दोनों के बालों में हाथ डाला और एक मर्तबा कहा, तुम मेरे ही घर में छुपे हुए थे, मैं सारा दिन तुम्हें तलाश करता रहा। उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने इनाम रखा है। दोनों के हाथों को बांधा, घसीटने लगा। बीवी ने कहा, मत मार, ये अली मुर्तजा के नवासे है। कहा कि नहीं मुझे इनाम चाहिए। गुलाम, बीवी, बेटा सब साथ चले। का मत मार। फुरात के किनारे पहुंचा। 2 जुमले सुन लीजिए। जैसे फुरात के किनारे पहुंचा ना, का दोनों अपने कुर्ते उतार दो, मैं गले काटूंगा। तो एक मर्तबा बड़े भाई ने अपने कुर्ते के बटन खोले जो पुराने जमाने में मोटे मोटे दुख में होते थे। छोटा भाई फिर भी दुख में नहीं खोल रहा। कहा, क्या बात है, कुर्ता क्यों नहीं उतारते? तो छोटे भाई ने रो के कहा, मेरा कुर्ता माँ उतारा करती थी, मुझे कुर्ता उतारना नहीं आता। एक मर्तबा इसने कहा, अगर तुम दोनों की कोई आखिरी ख्वाहिश है तो पूरी कर लो, मैं दोनों के गले काटूंगा। एक मर्तबा बड़ा भाई सामने आके खड़ा हो गया। कहा, पहले मुझे मार दो। कहा, क्यों? कहा, मुझे माँ ने कहा था बड़ा भाई बाप की जगह होता है।
ایک مرتبہ چھوٹا بھائی سامنے آیا، کہا نہیں پہلے مجھے مار دے۔ حارث نے پوچھا کیوں ماروں، تمہیں کیوں ماروں؟ کہا میری ماں نے کہا تھا چھوٹا بھائی بیٹے کی جگہ ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ دونوں گلے ملنے لگے، اس نے تلوار چلائی، دونوں کے سر قلم کر دیے۔ جب سر گرے اس نے لاشیں اٹھا کے فرات میں ڈال دیے۔ اجرکم اللہ، بس آخری جملے سن لیجیے، آخری جملے سن لیجیے، میں نے اسی پہ تمام کر دیا۔ دونوں شہدادوں کو شہید کیا، سروں کو ایک کپڑے میں باندھا، عبید اللہ ابن زیاد کے پاس لے آیا، کہا عبید اللہ تو نے کہا تھا نا انعام دے گا، میں مسلم کے دونوں بیٹوں کے سر لے کے آیا ہوں۔ اس نے کہا ذرا دکھا، جیسے ہی کپڑا کھولا تو 2 سر تھے لیکن چہرے نظر نہیں آ رہے تھے۔ کہا کیا بات ہے، چہرے اتنے سرخ کیوں ہیں؟ کہا ایک تو جب میں نے گلے کاٹے تو خون بہت، ان کے چہروں پہ خون آیا۔ کہا دوسرے سرخ اس لیے بھی ہے میں نے تماچے بہت مارے تھے۔ عبید اللہ ابن زیاد نے کہا ذرا چہروں پہ پانی ڈالو، چہروں پہ پانی ڈالو، میں چہرے دیکھنا چاہتا ہوں۔ جیسے ہی پانی ڈالا خون بہنے لگا، کچھ بال اترنے لگے۔ اس ملعون نے پوچھا کیا بات ہے، ان دونوں کے بال کیوں اتر رہے ہیں؟ کہا میں بالوں میں ہاتھ ڈال کے گھسیٹتا رہا تھا۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ پروردگارا، 2 شہزادوں کا واسطہ، ہاتھوں کو بلند کیجئے گا، اپنے لیے، ہمارے تمام مہمانوں کے لیے، سب کے لیے دعا مانگیے گا۔ اس در سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ پروردگارا، اے اللہ تیری بارگاہ میں ایک واسطہ لے کے آئے ہیں، میرے طرف دیکھیے گا، بس بھائی وقت گزر چکا ہے، مجھے بہت جلدی جانا ہے۔ جب بیبیاں پہنچی نا مولا سجاد کے ساتھ کوفے کے دروازے پہ، تو چاروں طرف سے پتھر آنے لگے اور سب لوگ پتھر مارتے جاتے تھے علی و بطول کی بیٹیوں کو، نبی کی نواسیوں کو پتھر مار رہے تھے اور نعرے لگاتے جاتے تھے باغیوں کی بہنیں آ گئیں۔ جب لوگ پتھر مار رہے تھے نا تو بیبیاں رو رہی تھی، اچانک آواز آئی السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین، اے ابا عبداللہ الحسین آپ کی عظمتوں کو سلام۔ جناب زینب نے کہا بیٹا سید سجاد یہ کون ہے جس نے اس غربت میں میرے بھائی کو سلام کیا؟ کہا پھوپھی اماں کوفے کے دروازے پہ دیکھیے، ساری بیبیوں نے سر اٹھایا، دیکھا ایک سر لٹکا ہوا تھا، سب بیبیاں گزر گئیں، ایک بیوی رک گئی، نام رقیہ بتایا جاتا ہے۔ اس بیوی نے ایک سوال کیا مسلم جو آپ پہ گزری وہ مجھے پتا چل گیا، جو مجھ پہ بھی تھی وہ آپ کو پتا ہے، مسلم مجھے بس اتنا بتا دے میرے 2 یتیم بچے کہاں ہیں؟ پروردگارا امام مہدی کے ظہور میں تعجیل فرما، کشمیر میں، افغانستان میں، فلسطین میں، شام میں، عراق میں، بحرین میں، یمن میں، نائجیریا میں، برما میں حالات خراب ہے، سب کی حفاظت فرما۔ پروردگارا جہاں جہاں پہ مسلمان بسے سب کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، بے اولادوں کو اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرض ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين۔